रात को इन्होंने अपने कुछ साथियों से सलाह मशवरा किया। इनकी कोशिश थी कि हमारे जिन साथियों का ये फ़र्ज़ है कि वो किसी सहाफ़ी की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं, उनकी तरफ से कोई इनिशिएटिव लिया जाए। लेकिन इसमें कुछ ताख़ीर जब इनको नज़र आई तो इन्होंने खुद ही इसका ऐलान कर दिया और मेरा ख़्याल है कि बड़ा अच्छा इन्होंने इनिशिएटिव लिया और ये वक्त की अहम ज़रूरत थी। और मज़ीद खुशी मुझे ये हुई है कि यहाँ पे हसन अयूब भी मौजूद हैं, समी इब्राहिम साहब भी मौजूद हैं और भी हमारे बहुत से साथी जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। और आप सबको देख के मुझे वो 3 साल पहले वाला मुजाहरा याद आ रहा है जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और असद तूर को घर में घुस के मारा गया। तो मैं उस वक्त असद तूर को नहीं जानता था, तो मुझे बार बार फ़ोन करके यहाँ पे बुलाया गया और जुमे का दिन था और जब मैं यहाँ पे आया तो थोड़े से लोग थे और वो जो मुजाहरे का अहतमाम था वो 2-3 सहाफ़ी तंजीमों की तरफ से था। लेकिन आज जो है इनिशिएटिव सिर्फ मुनीज़ जहांगीर का है और वो 3 साल वाले पहले मुजाहरे से काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे मौजूद हैं। जिंदा है सहाफ़ी, जिंदा है, जिंदा है सहाफ़ी, जिंदा है, जेलों में जाके जिंदा है, कोड़े भी खा के जिंदा है। तो उस वक्त जो है वो नारे लग रहे थे कि सहाफ़त को आज़ाद करो, लेकिन 3 साल बाद नारा लग रहा है जमहूरियत को आज़ाद करो। तो आप देखें कि पहली बात तो यह है कि हम वहीं पे खड़े हैं जहाँ पे हम 3 साल पहले खड़े थे, लेकिन नारा जो है वो थोड़ा सा तब्दील हो गया है। सहाफ़त की आज़ादी का नारा भी लग रहा है, उसमें एक नारा ऐड हो गया जमहूरियत को आज़ाद करो। तो इलेक्शन भी होते हैं पाकिस्तान में, पार्लियामेंट भी मौजूद होती है, लेकिन जमहूरियत जो है वो आज़ाद नहीं है। अब सवाल ये है कि असद तूर को किस जुर्म में गिरफ़्तार किया गया है। असद तूर ने जो आखिरी वीलॉग किया उसमें उसने सारी कहानी पहले बता दी। तो जो लोग ये समझते हैं कि असद तूर ने किसी अहम अदालती शख्सियत के ख़िलाफ़ कोई किरदार कुशी की मुहिम चलाई, या वो ये समझते हैं जी कि सिविल सर्विस के ख़िलाफ़ या किसी इदारे के ख़िलाफ़ उन्होंने कोई मुहिम चलाई, वो आप FIR देखें, जो FIA की FIR है, अंग्रेज़ी ज़ुबान में है, वही उसमें घिसे पिटे पुराने अल्फाज हैं, मेलाफाइड इंटेंशंस और एंटी स्टेट प्रोपेगेंडा, और लिखा नहीं हुआ कि एक्चुअली असद तूर ने किया क्या है। तो ये असद तूर की गिरफ़्तारी जो है वो दरअसल एक टेस्ट केस है। उससे पहले इमरान रियाज खान को गिरफ़्तार किया गया, लेकिन इमरान रियाज को गिरफ़्तार करके कहा गया कि जी ये कोई लैंड डिस्प्यूट का मामला है, लेकिन आप सबको पता है कि वो लैंड डिस्प्यूट का मामला नहीं है। उसको भी इसलिए गिरफ़्तार किया गया है कि काफ़ी अरसा लापता रहने के बाद वो जब सामने आए तो कुछ अरसा खामोश रहे वो, और फिर उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। तो उनकी ज़ुबानबंदी के लिए उनको गिरफ़्तार किया गया है। असद तूर को भी उनकी ज़ुबानबंदी के लिए गिरफ़्तार किया गया है। इसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि इन दोनों की गिरफ़्तारी से सिर्फ चंद दिन पहले BBC ने एक डॉक्यूमेंट्री की और उस डॉक्यूमेंट्री में इन 2 के इंटरव्यूज़ शामिल थे। इमरान रियाज का इंटरव्यू था और असद तूर का इंटरव्यू था। तो मुझे कोई शक नहीं है कि इमरान रियाज और असद तूर की जो गिरफ़्तारी है उसका मकसद पाकिस्तान की जो सहाफ़ती बरादरी है उसको ये पैगाम देना है कि तुम लोगों को सच बोलने का बहुत शौक़ है, इस शौक़ से बाज आ जाओ वरना हम तुम्हें सबक सिखा देंगे। तो जो लोग हमें सबक सिखाने के शौक़ में मुब्तला हैं वो बड़े मुश्ताक हैं कि जी हमें सबक सिखाया जाए। उनको सिर्फ यही गुजारिश है कि अगर आप ये समझते हैं कि असद तूर को हथकड़ियाँ लगा के अदालत में पेश करके उसका 5 दिन का रिमांड लेके हम डर जाएंगे, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम यहाँ पे खड़े हैं। जो इल्ज़ामात आपने असद तूर पे लगाए हैं मैं उन इल्ज़ामात को मैं ऑन करता हूँ। आए जिंदा है सहाफ़ी, जिंदा है, जिंदा है सहाफ़ी, जिंदा है। आए बिस्मिल्लाह करें और आके मुझे भी गिरफ्तार कर लें। और भी हमारे बहुत से साथी हैं वो गिरफ्तार होने के लिए तैयार हैं। दरअसल इन लोगों को हमारी तारीख का नहीं पता। तारीख जो है ना हमारी वो ये है कि जमहूरियत की लड़ाई में सियासी जमातें बाद में आती हैं, सहाफ़ी बरादरी जो है वो पहले लड़ाई शुरू करती है। और इसकी मिसाल मैं आपको दूंगा कि जब 1978 में जनरल ज़ियाउल हक का मार्शल था तो उसके ख़िलाफ़ जो तहरीक है वो जनाब निसार उस्मानी साहब ने और मिनहाज बरना साहब ने शुरू की थी PFUJ के प्लेटफॉर्म से, और MRD ने तहरीक बहाली जमहूरियत उसके 3-4 साल बाद शुरू की थी।
اور انہوں نے نثار عثمانی صاحب نے اور مناج برنا صاحب نے گرفتاریاں دینی شروع کی تھی، وہاں سے تحریک شروع ہوئی تھی۔ اس مرتبہ پی ایف یو جے کو گرفتاریاں دینے کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی، آپ نے پہلے ہی عمران ریاض کو اور اسد طور کو گرفتار کر لیا ہے۔ تو اب اگر آپ نے ہمارے کہے بغیر ہی ہماری تحریک اپنے طور پہ شروع کر دی ہے تو بھائی آئیے آپ ہمیں بھی گرفتار کیجئے، ہم تیار ہیں، آپ ہمیں گرفتار کریں گے اور اس کے بعد لوگ جو ہیں وہ ہماری رہائی کا مطالبہ کریں نہ کریں، لیکن دنیا جو ہے وہ آپ کو شیم کے نعروں سے نوازے گی۔ اور دوسری بات جو ہے وہ بڑی قابل غور ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسد طور کو اس دن گرفتار کیا گیا جس دن پنجاب میں اور سندھ میں جو نیا وزیر اعلیٰ ہے اس نے حلف اٹھانا تھا۔ تو ایک طرف دو بڑے صوبوں میں دو نئے چیف منسٹر حلف اٹھا رہے ہیں، دوسری طرف آپ نے اسد طور کو گرفتار کیا اور آپ نے اٹینشن ڈائیورٹ کی۔ اب قومی اسمبلی کا اجلاس ہونے والا ہے اور نیا پرائم منسٹر اور نئی حکومت جو ہے وہ حلف اٹھانے والی ہے، تو آپ نے صحافیوں کی گرفتاری شروع کر دی ہے۔ تو یہ جو نگران حکومت ہے یہ جاتے جاتے لینڈ مائنز بچھا رہی ہے۔ لینڈ مائنز تو ویسے انوار اللہ کاکڑ صاحب کو بچھانی نہیں آتی، ہمیں پتہ ہے کہ لینڈ مائنز بچھانے کی تربیت کس کے پاس ہے۔ تو وہ لوگ جو ہیں وہ انوار اللہ کاکڑ صاحب کے جو کندھے استعمال کر رہے ہیں، اور مجھے کچھ ساتھی جو ہیں وہ انہوں نے پیچھے سے مجھے دبایا ہے، کندھا بھی دبایا، میری بازو بھی دبائی ہے، تو میں جو ہے وہ اس طرف نہیں جاتا، لیکن ہم میں نہیں مانتے ظلم کے ضابطے، ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے، صحافی زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، جیلوں میں جا کر زندہ ہے، گوڑے بھی کھا کر زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے، حامد کی صورت زندہ ہے، ارشد کی صورت زندہ ہے، عمران کی صورت زندہ ہے، زندہ ہے صحافی، زندہ ہے۔ سب سے زیادہ تو میری اونچی آواز ہے، میری رہائی اچھا مجھے ذرا بات مکمل کرنے دیں۔ تو میں نے بات صرف یہ کرنی ہے کہ کوئی میں اپنی زبان کھولوں نہ کھولوں، لیکن آج پاکستان کے خاص طور پر جنہوں نے اس کا انیشیٹو لیا، اور یہ ابھی ہمارے بھائی حسن ایوب بھی بات کر رہے تھے۔ دیکھیں ہم یہاں پر اس لیے نہیں آئے کہ صرف جو اسد طور ہیں وہ ہمارے کولیگ ہیں، ہم یہاں پر آئے ہیں اس لیے کہ آئین پاکستان ہمیں اس بات کی گارنٹی دیتا ہے کہ ہم اپنے خیالات کے ساتھ جئیں۔ آزادی اظہار رائے جو ہے یہ آئین پاکستان نے گارنٹی کی ہے، اور آئین کی خلاف ورزی کی ہم اجازت نہیں دے سکتے۔ اور اسد طور کو پکڑا صرف اس لیے گیا ہے کہ وہ معاشرے کے ان نقائص کا ذکر کر رہا تھا، اس نے وہ ایشو کھڑے کیے جس سے جو ہمارا حکمران طبقہ ہے، جو ہمارا بادشاہ ہے، وہ ننگا ہو گیا۔ وہ جو کچھ کر رہا ہے اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے وہ سب کے سامنے ظاہر ہو گیا، اور اس نے بڑی ہمت سے، بہادری سے اس نے اس چیز کا مقابلہ کیا۔ اور جو بہت افسوسناک چیز ہے وہ کل ہائی کورٹ بھی گیا، اسلام آباد ہائی کورٹ بھی گیا۔ حکومت اور ریاست تو ہمیشہ جبر کرتی آئی لیکن عدالتیں ریلیف دیتی تھی، لیکن اب کیا ہوا کہ یہ سب لوگ ایک پیج پہ ہیں، عدالتیں ہوں، ایگزیکٹو ہو۔ میں اس کی انکوائری دیکھ رہا تھا، انکوائری کا نمبر وہی ہے جو معزز ججز کے خلاف اگر آپ نے ویلیفیکیشن کیمپین کی ہے تو اس کی تحقیقات، لیکن جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے اس میں تو ججز کا ذکر ہی نہیں ہے، اس میں اداروں کا ذکر ہے، ان میں سرکاری آفیسرز کا ذکر ہے۔ تو یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ لگ رہا ہے جیسے عمران ریاض کو اٹھایا، جیسے اسد طور کو اٹھایا، اور بھی لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔ لیکن اگرچہ بھلے ہم میں تفریق ہو، کچھ بھی ہو، جو آدمی بھی ہے، جہاں پر بھی ہے، صحافیوں کو دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، اور ہمیں ان آزادیوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ یہ بڑا زبردست انیشیٹو ہے حامد میر صاحب کا، منیزہ صاحبہ کا، کہ یہاں پر جو لوگ اتنے شارٹ نوٹس پہ اکٹھے ہوئے، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، اس لیے کہ اس دور میں وہ لوگ یہاں پر آئے، اور جیسے کہا جاتا ہے نا کہ جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے، تو ہم جئیں گے اور اپنے حقوق کا تحفظ کریں گے انشاءاللہ۔ زندہ ہے صحافی، زندہ ہے صحافی، جیلوں میں جا کے کوڑے بھی کھا کے، زندہ ہے صحافی، حامد کی صورت، ابراہیم کی صورت، عمران کی صورت، صدیق کی صورت، اسد طور کی صورت، زندہ ہے صحافی۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، اسد طور کو
رہا کرو عمران ریاض کو رہا کرو زندہ ہے صحافی زندہ ہے ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے